अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरूज फातिमा और मैं हूं अली अकबर। आप देख रहे हैं PNP न्यूज। आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। बजट 2026-2027 के हवाले से मेंबरान कौमी असम्बली ने बजट इजलास के मौके पर अपने हल्के की आम आवाम के मसाइल को उजागर किया गया। हालिया पेश किया जाने वाला बजट पाकिस्तान की गरीब आवाम के लिए कितना फ़ायदेमंद होगा, कितने नए टैक्स लगेंगे, क्या आवाम नए टैक्सेस का बोझ बर्दाश्त कर पाएगी, ये तो बजट मंजूर होने के बाद पता चलेगा। अलबत्ता PTI की रहनुमा मेंबर कौमी असम्बली शानदाना गुलजार खान, MNA सबीन गौरी और वफाकी वजीर मजहबी उमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ से जब PNP न्यूज़ चैनल पंजाब के ब्यूरो चीफ HM फैयाज ने मौजूदा बजट में नौजवानों के लिए अच्छे और बेहतर रोजगार के बारे में पूछा तो क्या समझते कि इस मौजूदा बजट में नौजवानों के रोजगार के लिए कितना बजट मुख्तस किया गया? उनके तो जो मुंह से नवाला छीना जा रहा है। इनके आलिम फाजिल वज़रा मिनिस्टर्स कल बड़ी लंबी तकरीरें की, खान साहब को बुरा भला कहा, हमाद अजहर को बुरा भला कहा, उमरियों को। ये बहुत ही कम ज़र्फ इंसान की निशानी होती है कि जो बंदा ना हो उसकी पीठ पीछे बात करो, हिम्मत है उनके सामने बात करो। लेकिन वो पॉलिशी, वो चेरी ब्लॉसम वाला ट्रेडिशन तो जिंदा रखना ही है। अगर आपको लगता है कि इस बजट में किसी के लिए भी कुछ रखा गया तो माजरत के साथ वो 12 अरब जहाज वालों के लिए रखा गया है। वो जो नताशा लड़की थी कराची में, जिससे एक बाप बेटी को मारा गाड़ी से, फिर जब रेंजर्स आए मौके पे तो उनको सामने कहती है लोगों को कि मैं भाग जाऊंगी दुबई, तुम देखते रहोगे। ये है आपका बजट, ये गरीब दुश्मन है। लेकिन इतना मैं आपको बता दूं, मैंने कल वजीर बैठे हुए थे, क्या नाम है इनका, तवानाई बिजली, मैंने उनसे कहा कि आप मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आप जो खान साहब को बुरा भला कह रहे हैं, जो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी की बिजली बनाने की, पन बिजली तो नहीं है उनकी, नॉर्मल बिजली घर है उनके, वो कैपेसिटी पेमेंट पाकिस्तानियों से ले रहे हैं। यानी जो बिजली वो नहीं बनाते वो पाकिस्तानी अवाम उसके पैसे दे रहा है, और डॉलर में पाकिस्तानी अवाम रुपए कमाती है और हम डॉलर में उनको पैसे दे रहे हैं। तो अगर हिम्मत है उन दोनों का नाम भी लो कि पाकिस्तान को लूटा किसने है। नहीं, साइलेंस। अच्छा, ये जो अभी इस वक्त पेट्रोल की सूरत हाल है, जहाँ पे जंग लगी हुई है, शायद वहाँ पे इतनी महंगाई ना हो पाकिस्तान में, यानी समझ लें कि हम लोग बहुत दूर है, इसके बावजूद क्या समझते कि पेट्रोल की कीमत मजीद कम होगी? खान साहब के टाइम पे, क्योंकि उस जमाने में हालात थे, कोरोना था, 125-150 पे डॉलर पे बैरल एक तेल का चला गया था। खान हमें कितने पे तेल दे रहा था? 118 रुपए पे लीटर। अभी कितने पे है आलमी मंडी में? $75, यानी उसका आधा हो गया। और ये हमें कितने में दे रहे? 300 में। यानी खान 118 में दे रहा था, ये 300 में दे रहे थे। खान के टाइम पे दुनिया में $150 था, अब दुनिया में $75। समझ आए ना, चोरों के हत्थे चढ़े हुए हैं। अल्लाह इनसे हमें निजात है। जो फेवरेट्स हैं ये 5-6 खानदान हो जाएंगे, 5-6 सेक्टर्स हो जाएंगे, लेकिन SMEs के लिए, MSMEs के लिए, गरीब के लिए, एंटरप्रेन्योर के लिए, ई कॉमर्स पे तो उन्होंने मजीद टैक्स डाल दिया। जो बच्चा इंटरनेट से अपनी कमाई कर रहा था उस पर भी टैक्स डाल दिया। नौजवानों के रोजगार के लिए कोई बजट मुख्तस किया गया है, या कोई कारखाने या इस तरह के मिलें लगाने का कोई बजट बनाया गया है? देखिए, वैसे तो हुकूमत ने यूथ प्रोग्राम जो है, प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम, जिसके थ्रू जो है वो जो है कर्जे दे रहे हैं यूथ को। इसके साथ ही साथ स्मॉल बिजनेसेस के लिए, इसके अलावा जो है लैपटॉप्स दे रहे हैं यूथ के लिए, उनकी इम्प्रूवमेंट के लिए मुख्तलिफ स्किल डेवलपमेंट के कोर्सेज हैं। प्लस BISP में भी यूथ का एक खातिरख्वाह हिस्सा रखा गया है। मगर जिस हिसाब से आपको पता है कि 50% से ज़्यादा हमारी जो है वो यूथ की आबादी है, हमारे नौजवान हैं, उस लिहाज से ये कम होना भी चाहिए और इसके लिए मज़ीद नए मंसूबे लेकर आने चाहिए। क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो मुस्तकबिल है उसका दारोमदार तो यूथ पर है। जब ये लोग तरक्की करेंगे, बच्चों में डिग्रियां हासिल करने का रुझान कम होता जा रहा है, तो स्किल डेवलपमेंट और इस तरह के प्रोग्राम्स पे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। कारखाने लगाने के लिए कोई इतना बजट तो नहीं बनाया गया? देखिए, आजकल यूथ भी जो है ना वो बहुत ज़्यादा कारखाने लगाने या कोई इंडस्ट्री डेवलप करना उस सूरत में होगा जब आपके पास एनर्जी जो है ना वो वाफिर मकदार में मौजूद होगी। अभी उसकी मैनेजमेंट है। आपको पता है कि पहले ही गैस की लोड शेडिंग है, बिजली की लोड शेडिंग है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बीच में ज़बू हाली का शिकार थी। अल्लाह अल्लाह करके जो है वो गैस की फराहमी बेहतर बनाई जा सकी है, ताकि टेक्सटाइल जो है वो हमारी बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही थी, वो बेहतर हो सके। तो अब जो ज़रूरत है समर की है कि जो नया दौर है, जो जदीद तालीम है, सेमीकंडक्टर्स की कोर्सेज स्टार्ट करें, IT जो है वो उसके अंदर लोगों को सिखाएं, फ्रीलांसिंग के कोर्सेज कराएं। तो मेरे ख्याल में ये ऐसी चीज़ें कि इस पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए हुकूमत को, ताकि जो हमारा नौजवान है वो न सिर्फ कि पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी उनको मुलाजमत के ज़्यादा मौके मिल सकें। जहाँ अगर बेरोज़गारी बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है गुर्बत भी बढ़ेगी, जुर्म भी बढ़ेगा।
تو آپ بالکل اس بات کی جو ہے وہ ضرورت ہے کہ حکومت اس پہ توجہ دے اور اس کو بڑھائے رکھے ہیں خاطر خواہ، مگر میرے خیال میں اس کو مزید بحث جاری ہے، ممبران قومی اسمبلی اس کے اوپر بحث بھی کر رہے ہیں، اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر مدنی امور سردار محمد یوسف۔ بجٹ کے حوالے سے پہلے تو کارخانے لگے یا ان کے لیے روزگار کے مواقع ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح جی آپ کو پتہ ہے اس وقت کے حالات کے مطابق، کیونکہ پوری دنیا ایک کرائسس سے گزر رہی ہے، اور جو اس ریجن میں جنگ کے خطرات ہے جس کی وجہ سے ہر ملک متاثر ہوا، جی ہر ملک کی معیشت بھی متاثر ہوئی، جی اور جس سے پاکستان بھی بڑا بری طرح متاثر ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری حکومت کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ انہوں نے یعنی جو بھی ان کے اگر بس کی بات تھی، کوشش کی ہے کہ جو ایک متوازن بجٹ پیش کیا جائے، جس میں بہت ساری جو ٹیکس تھے اس کی بھی چھوٹ دی گئی، زمینداروں کے لیے بھی مراعات ہیں، اور اس کے ساتھ ہی باقی جو کہ آپ نے سوال کیا ہے کہ نوجوانوں کے لیے بھی بڑے پروگرام رکھیں، جو پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے تحت نوجوانوں کو کاروبار کے لیے بھی اسی طرح جو قرضے دینے کا بجٹ میں پروویژن رکھی ہے، اس کے ساتھ ان کو ٹریننگ دینے کی جو پروویژن رکھی ہے، جی اس کے ساتھ یہ ٹریننگ دینے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو اگر ٹرین کیا جائے گا تو اسکلڈ جو لوگ ہوں گے وہ باہر بھی جا کر روزگار حاصل کر سکتے ہیں۔ جی اور یہاں پر جو اس وقت جو پاکستان میں جو حالات پہلے جو تھے، آپ کو پتہ ہے کہ ایک وقت تھا کہ وہ ملک دیوالیہ بھی ہونے کو خطرہ تھا، لیکن ہماری حکومت جب 2022 میں آئی ہے، اس کے بعد پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے اپنے پورے جو کابینہ کے ساتھ حکومت کے ساتھ شبانہ روز محنت کی، اور اس خطرے سے ملک کو اللہ نے نکالا، پھر ان کی کوشش سے نکلا، اور اب تو الحمدللہ عالمی سطح پر جو پاکستان کو ایک سفارتی سطح پر بھی کامیابی ہوئی۔ مار کا حق پہلا ایک مارکا تھا جس کی وجہ سے پاکستان میں امن قائم کرنے کے لیے پاکستان کی ایک حیثیت ایسی تسلیم ہوئی کہ جو دنیا بھر کے ممالک اس کو اب اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، سلام بھی کرتے ہیں، اور ایران اور امریکہ کے جو 47 سال تک ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت بھی نہیں تھی، پاکستان کے ثالثی کردار نے ان کو ایک مقام پر بٹھایا کہ بات چیت آج چل رہی ہے الحمدللہ۔ جو پہلے جنگ کا خطرہ تھا وہ بھی ٹل چکا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہوتی ہے، جب عمل قائم پہلی چیز ہوتی ہے، عمل قائم ہو جاتا ہے تو معیشت ہوتا ہے، وہاں پھر روزگار بھی ہوتا ہے، وہاں کاروبار بھی ہوتا ہے، وہاں لوگوں کو موقع ملتا ہے، تعلیم بھی زیادہ بہتر حاصل کر سکتے ہیں، تو باقی سہولیات اس کے ساتھ ساری مجھ سے ہم امید رکھتے ہیں کہ جو انشاءاللہ ابھی وہاں پر ایک معاہدہ سائن ہوا تو آپ نے دیکھا پیٹرول کتنا کم ہوا، جی 76 روپے یعنی فوری طور پر کم کیا۔ جی بہت سارے مزید اگر اس میں چیزیں ہوں گی تو انشاءاللہ یہ مہنگائی مزید کم ہو روزگار کے مواقع بھی اسی طریقے سے ملتے ہیں۔ معیشت اگر بہتر ہوتی ہے تو کارخانے بھی لگتے ہیں، ایکسپورٹ بڑھائی جاتی ہے۔ ابھی کوشش ہماری یہ ہے کہ ایکسپورٹ زیادہ سے زیادہ یعنی کنٹرول کیا جائے، اور ایسے را میٹیریل جس کی ضرورت ہے اس کو امپورٹ کیا جائے، تو یہاں مطلب کارخانے بھی چلیں، پروڈکشن بھی ہو، ایکسپورٹ بھی ہو، لوگوں کو روزگار بھی ملے، کاروبار میں بھی ترقی ہو، تو اس طریقے سے معیشت کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔